बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग। प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में नाजरीन मोहतरम, आज 31 मई 2021 है और पीर का रोज़ है। पीर के रोज़ के ख़बरनामे के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे ख़बरनामे में स्पेन, यूरोप और दूसरे मुल्कों की ख़बरें भी शामिल होती हैं। आज की सबसे पहली ख़बर का ताल्लुक इटली में गुमशुदा सुमन अब्बास के मुतल्लिक़ ख़बर से है। इटली में लापता पाकिस्तानी नौजवान 18 साला सुमन अब्बास के एक कज़न इकराम अजाज को फ्रांस में गिरफ्तार कर लिया, जो फरार होकर स्पेन आना चाहता था। यहाँ उसके रिश्तेदार मुकीम हैं और वो स्पेन में रूपोश होना चाहता था। शुबा है कि गिरफ्तार इकराम अजाज ने एक दूसरे कज़न और सुमन अब्बास के वालिद शब्बीर अब्बास और चचा के साथ मिलकर उसे कत्ल किया है और फिर लाश को गायब कर दिया है। पुलिस को तमाम अफराद पर शुबा है कि सब ने जुर्म में हिस्सा लिया है, जबकि पुलिस लापता होने वाली लड़की को फार्मलैंड में तलाश कर रही है। कत्ल की वजह से सुमन अब्बास ने अरेंज मैरिज से इनकार किया था। तफ्तीश से पता चला है कि सुमन अब्बास के कत्ल के 2 दिन बाद इसके वालिदैन पाकिस्तान फरार हो चुके हैं। सुमन अब्बास 2015 में इटली आई थी और स्कूल में तालीम के दौरान शवाहिद मिले कि वो मुकम्मल इंटीग्रेट कर चुकी थी। सुमन अब्बास की गुमशुदगी और मुमकिन कत्ल के खिलाफ मुकामी शहर में शहरियों ने मुजाहरा भी किया और मोबाइल फ़ोन की लाइट जलाकर सुमन अब्बास से इज़हार यकजहती किया। पुलिस का कहना है कि तालाब, नहरों और ग्रीन हाउसेज में सुमन अब्बास की लाश की तलाश का काम जारी है। स्यूता में इमिग्रेंट्स के बहरान के बाद स्पेन के आइसलैंड, कनारिया, बेलियारेस और वेलेंसिया के साहिलों पर 166 इमिग्रेंट्स की कश्तियां पहुंच गई। इन 5 कश्तियों पर सवार तमाम तारकीन वतन को बचा लिया गया है। कनारिया आइसलैंड पहुंचने वाली कश्ती पर 41 इमिग्रेंट सवार थे, जिनमें 22 मर्द और 15 खवातीन शामिल थी, जिनमें 3 हामला हैं और उनके हमरा 4 बच्चे भी हैं। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ मैनेजमेंट ऑफ स्यूता के फराम करदा आदाद शुमार के मुताबिक फिलहाल मराकज से ताल्लुक़ रखने वाले 32 अफराद का इलाज यूनिवर्सिटी अस्पताल और प्राइमरी केयर एमरजेंसी सर्विस में जारी है। स्पेन की इंतज़ामिया ने 17 और 18 मई को गैर कानूनी तौर पर स्पेन में दाखिल होने वाले 920 नौउम्र तारकीन वतन को स्यूता में मुकीम 3 रिहाइश गाहों में तकसीम कर दिया है। बार्सिलोना में कमर्शियल सेंटर मई से सितंबर तक यानी 5 माह तक इतवार के रोज़ भी खुलेंगे, जिनकी टाइमिंग 12 बजे दोपहर से 8 बजे रात तक हुआ करेगी। इस ज़मीन में ताजरों और बार्सिलोना सिटी काउंसिल में मायदा तय पा गया है। बार्सिलोना की सिटी काउंसिल की जानिब से नुमाइंदगी जाउमा कलबोनी ने की। इस ज़मीन में स्टोर 1 मई से 30 सितंबर तक 5 महीने कारोबार के लिए खुलेंगे। इस इकदाम से 3200 नई जॉब्स भी जो है वो लोगों को मिलेंगी। स्पेन के शहर स्यूता की चाइल्ड प्रोटेक्शन सर्विस ने मराकश के 79 खानदानों से राब्ता किया है, जिनके बच्चे 17 और 18 मई को स्पेन में गैर कानूनी तौर पर दाखिल हुए थे। इनमें से 7.5% वालिदैन ने बच्चों की घरों में वापसी में दिलचस्पी जाहिर की है, जबकि 90% बच्चों के वालिदैन अपने बच्चों के स्पेन में रहने के हक में हैं। बार्सिलोना में ग्रान विया दे कोर्टेस कातालान पर एक टैक्सी और पुलिस मोसेस एस्क्वाद्रा की गाड़ी में टक्कर हो गई, जिसके नतीजे में मोसेस एस्क्वाद्रा की गाड़ी उलट गई। खुशकिस्मती से हादसे में दोनों गाड़ियों के सवार महफूज रहे और काफ़ी देर तक ग्रान विया दे कोर्टेस कातालान पर ट्रैफिक में खलल रहा। एहतजाजी मुजाहरे में फोटो जर्नलिस्ट पर हमला करने के इल्ज़ाम में मोसेस दे एस्क्वाद्रा के एहलकार को 2 साल कैद की सज़ा सुना दी गई। इसके अलावा फोटो जर्नलिस्ट को 7,265 यूरो भी अदा किए जाएंगे। फोटो जर्नलिस्ट पर हमले का वाक़या 25 मई 2016 को पेश आया था। स्पेन की नशे पुलिस ने एक ऐसे शख्स को गिरफ्तार किया है जो अपनी बीवी से झगड़ने के बाद खुदकशी की धमकी देकर अपनी 3 साला बच्ची को लेकर गाड़ी में फरार हो गया था। पुलिस ने बाद अज़ां इस शख्स को गिरफ्तार कर लिया है। स्पेन के शहर टोलेडो में एक हादसे में 4 खवातीन हलाक हो गई। यह हादसा नेशनल रोड N301 पर पेश आया। यह हादसा 2 कारों की टक्कर के नतीजे में हुआ। हादसे में 4 खवातीन की हलाकत के अलावा दीगर 3 अफराद जख्मी भी हुए। जख्मियों को इलाज मालजे के लिए हस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। स्पेन के कौमी शुमारियात इंस्टीट्यूट ने कातालूनिया के अमीर तरीन शहरों का इंकशाफ किया है, जिसके मुताबिक सान कुगात दे बायस पहले, सान क्रेस दिल बायस दूसरे और सीचिस तीसरे नंबर पर है। कास्टल दे फील का 4था नंबर है और बार्सिलोना शहर का कातालूनिया के अमीर तरीन शहरों में 5वां नंबर है। विला सार दे मार का फहरिस्त में 6ठा नंबर है।
جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز۔ گرل تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش غریب و امیر کے لیے۔ بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ استے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل بارسلونا۔ دنیا کے سب سے زیادہ آبادی والے ملک چین میں کم ترین شرح پیدائش اور آبادی کے بوڑھا ہوتے جانے کے سبب شادی شدہ جوڑوں کو اب 3 بچوں تک کی پیدائش کی اجازت دے دی گئی ہے۔ چین میں 1 چائلڈ پالیسی تقریباً 4 عشروں تک نافذ رہی۔ چین میں مردم شماری ہر 10 سال بعد ہوتی ہے اور 2020 کی مردم شماری کے نتائج کے مطابق ملک کی آبادی 1.41 بلین یا 1 ارب 41 کروڑ بنتی ہے۔ پاکستان کی وزارت داخلہ نے خوشخبری سنائی ہے کہ کویت نے 10 سال بعد پاکستانیوں کے لیے ویزا سروس کو بحال کر دیا ہے۔ وزارت داخلہ کے اعلامیہ کے مطابق کویت نے پاکستان کے لیے فیملی، بزنس اور ٹیکنیکل ویزا کو بحال کر دیا ہے۔ اسرائیلی جارحیت کے خلاف انگلینڈ کے شہر بلیک برن میں فلسطینیوں کے حق میں مظاہرہ کیا گیا۔ برطانیہ کے شہر مانچسٹر سے ملنے والی اطلاعات کے مطابق مظاہرہ جنگی جہاز تیار کرنے والی فیکٹری کے سامنے کیا گیا۔ اس موقع پر موجود مظاہرین کا کہنا تھا کہ اس فیکٹری میں تیار ہونے والے پارٹس غزہ میں استعمال ہوئے ہیں۔ واضح رہے کہ یہ مظاہرہ لنکا شائر پیس فورم کی جانب سے کیا گیا، جس میں خواتین اور بچوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ پاکستان کے صوبہ پنجاب کے دارالحکومت لاہور میں پولیس نے سیشن کورٹ میں ٹک ٹاک ویڈیو بنانے والے شخص کو گرفتار کر لیا۔ پولیس نے ٹک ٹاک بنانے پر گرفتار کیے گئے شخص کو اسلام پورہ تھانے میں منتقل کر دیا ہے۔ گرفتار کیے گئے شخص کی شناخت رحمان علی کے نام سے ہوئی ہے، جو اقدام قتل کے مشتبہ ملزم کے ساتھ ویڈیو بنانے کی کوشش کر رہا تھا۔ پولیس نے حراست میں لیے گئے ٹک ٹاکر سے ایک پستول بھی برآمد کی ہے۔ اس سے قبل رحیم یار خان میں سینئر سول جج کے دفتر میں ٹک ٹاک بنانے والی خواتین کے خلاف 20 مئی کو مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ بھارت میں کرونا وبا کے ساتھ ساتھ بلیک فنگس کی تباہ کاریاں جاری ہیں، جس کے باعث خودکشی کے رجحان میں اضافہ ہو رہا ہے۔ ایسا ہی افسوسناک واقعہ ریاست گجرات میں پیش آیا، جہاں احمد آباد کے علاقے پالدی میں 80 سالہ نرنجن شاہ نے محض بلیک فنگس کے شبہ پر اپنی زندگی کو ختم کر لیا۔ مقامی پولیس نے واقعہ کی تفصیل بیان کرتے ہوئے بتایا ہے کہ 80 سالہ نرنجن شاہ کو لگ بھگ 4 ماہ قبل کرونا انفیکشن ہوا تھا، تاہم وہ عالمی وباکس دینے میں کامیاب ہو گیا تھا اور اس کے ساتھ ساتھ وہ ذیابیطس کا بھی مریض تھا اور اسے اندیشہ تھا کہ وہ بلیک فنگس کا بھی شکار ہو چکا ہے، جس پر اس نے خود کو جو ہے وہ مار کر اپنی جان لے لی۔ ناظرین محترم، یہ تھا آج کا خبر نامہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ سیگمنٹ پسند آئے گا۔ آپ سے گزارش یہی ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ ٹی وی کو زیادہ سے زیادہ تعداد میں سبسکرائب کریں، لوگوں کو جو ہے اس چینل کے بارے میں متعارف کروائیں، ہمارے پروگرام کو لائک کریں، ہمارے پروگرام کو لوگوں کے ساتھ جو ہے اپنے سوشل میڈیا کے لنکس فیس بک کے اوپر اور اسی طرح سے واٹس ایپ میں شیئر کریں اور کمنٹ کرنا مت بھولیے، کیونکہ آپ کا کمنٹ کرنا ہماری عزت افزائی اور حوصلہ افزائی کا سب سے بڑا ذریعہ ہوتا ہے۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت اور شفاعت نصیب فرمائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ تمام دنیا کو اس موذی وبا کرونا سے محفوظ رکھے، آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ کل دوبارہ کسی نئے پروگرام اور نئی خبروں اور نئے موضوعات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی۔ تب تک اللہ حافظ۔